बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। ऐसे में जब जजेस के मामलात हो, कोर्ट पैक हो रही हो, तहरीक इंसाफ को सियासी सांस तक न लेने दिया जा रहा हो, और अगर ऐसे में यह दावा आए कि 99% तहरीक इंसाफ के मामलात तय पा गए हैं, और यह खबर एक जिम्मेदार शख्स टीवी के ऊपर बैठ के करे, तो मुझे ये बताइए कि आज रात हुकूमती हलकों में नींद कैसे आएगी। और वो तो पहले ही वसवसों का शिकार हो जाते हैं जब इधर उधर से कोई खबर सुनते हैं। तो अब मामला आपको याद होगा, पहले भी खबर आई थी कि इमरान खान को जेल से निकाल के खैबर पख्तूनख्वा या बनी गाला मुंतकिल करने की खबरें आई थी। और ये जो 99% मामला तय होने की खबर है, ये पुरानी नहीं है। 26 नवंबर जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ, ये उसके बाद की बात है। ये क्या मामला है, और फिर आखिर में मैं आपको इमरान खान ने जो आर्मी चीफ को खत लिखा है, वो मुकम्मल खत सामने आ गया, वो भी आपके सामने तफसीलन पढ़ूंगा। जरा पहले खबर सुन लीजिए 99% मामलात वाली। अली अमीन गंडापुर, उनके ऊपर तनकीद हो या जो भी हो, वो इमरान खान के काबिल एतमाद हैं और उनके बदतरीन मुखालिफ भी मानते हैं कि वो इसीलिए वजीर आला है चूंकि इमरान खान का एतमाद उन्हें हासिल है, और वो उस दिन तक वजीर आला रहेंगे जिस दिन तक इमरान खान का हाथ उनके ऊपर रहेगा। उन्होंने आज नदीम मलिक साहब को एक इंटरव्यू दिया है, और उस इंटरव्यू के दौरान उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान को 3 मकामात, नंबर 1 नथिया गली जो खैबर पख्तूनख्वा में आता है, बनी गाला जो इस्लामाबाद के अंदर है, या फिर वजीर आला हाउस पेशावर जो है वहां पे मुंतकिल करने की तजवीज दी। और उन्होंने कहा कि यह इसलिए दी ताकि इमरान खान जेल से निकले और किसी जगह मुंतकिल हों और आमने सामने बैठ के बातचीत हो, क्योंकि आमने सामने बैठ के बातचीत होगी तो मसला हल होगा। और ये जो सारी बातें हो रही है, ये तहरीक इंसाफ और हुकूमत की नहीं है, जाहिरी हुकूमत की नहीं है। फिर उन्होंने एक और बात की, उन्होंने ये कहा कि एक बार 80% नंबर 1 और दूसरी बार 99% मामला तय पा गए। उनसे पूछा गया कि क्या ये 26 नवंबर वाले मामले से ये पहले का मसला है, तो उनका नहीं, ये 26 नवंबर के बाद की बात है, 99% के मामला के ऊपर। फिर उनसे पूछा गया कि क्या अभी भी नतिया गली को मुंतकिल करने की ऑप्शन टेबल के ऊपर है, और उन्होंने उनसे ये कहा कि इसका मतलब है कि ये आपको मिलना पड़ेगा एस्टैब्लिशमेंट से भी और खान साहब से भी। तो उन्होंने फिर वाज़ेह अंदाज में कहा कि मैं अब चीजों को ब्लैक एंड व्हाइट वाले सिनेरियो के अंदर ले आया हूं। और अगर पहले बात क्यों नहीं बनी, तो उनका मसला यह था कि इमरान खान पहले कारकुनों की रिहाई चाहते हैं। अच्छा, यह भी पाकिस्तान में एक मुनफरद चीज है। यहां पे ऐसा होता रहा, लोग जेलों के अंदर थे तो कारकुनान पूछते रहे मियां साहब किधर जा रहे हैं, वो कह रहे थे मीटिंग। तो अगले दिन खबर अखबार में उन्हें पढ़ के पता चला कि वो मीटिंग जद्दा मियां साहब पहुंच गए। ये पहला मौका है कि लीडरशिप कह रही है कि नहीं, पहले कारकुन रिहा होंगे, लीडरशिप की बारी बाद में आएगी। तो अब उनके मुताबिक गंडापुर साहब ने यह कहा है कि चीजें चल रही हैं, और उनके मुताबिक आप उस स्टेज के ऊपर हैं, और वो स्टेज के ऊपर ले आए हैं कि अब जो भी इस बात से पीछे हटा, तो उनको परेशानी यही है कि वो अपनी बात से मुकरेगा या अपनी जबान से फिरेगा। इसका मतलब है कि वो कह रहे हैं, इसका मतलब जाहिर है तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट है, इसके अलावा तो कोई और बात नहीं है। और ये गुफ्तगू सुनने के बाद मेरा ख्याल है शहबाज शरीफ जो है वो और जरदारी साहब की तो बहुत परेशानी होगी कि फिर हमने कुल क्या कमाई की, और उनको ये भी परेशानी होगी कि मोहसिन नकवी वाया किससे बात करते हैं, और उन्होंने बैरिस्टर गौहर के नंबर से किसको कॉल, क्या फोन, वो एक अलग कहानी है। अब नंबर 2 मामला इमरान खान का वो खत है जिसपे मैंने आपको बताया था कि वो 6 निकाती खत है। वो मुकम्मल खत जो है वो मंजर आम पे आ गया है, और अब से थोड़ी देर पहले इमरान खान ने बाकायदा अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से उस खत को शेयर कर दिया है। क्या लिखा मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। इसको खुला खत करार दिया गया है, और इमरान खान ने पहली लाइन ही क्या जबरदस्त लाइन लिखी, और लिखा कि फौज भी मेरी है और मुल्क भी मेरा है। हमारे फौजी पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबी के लिए जरूरी है कि कौम फौज के पीछे खड़ी हो, लेकिन अफसोसनाक अमर है कि एस्टैब्लिशमेंट की पॉलिसियों की वजह से फौज और अवाम में खलीज दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इसकी कुछ बुनियादी वजूहात हैं जिनको मद्देनजर रखते हुए एस्टैब्लिशमेंट को अपनी पॉलिसियों पर नजर सानी करने की जरूरत है, ताकि अवाम और फौज के दरमियान
بڑھتے ہوئے فاصلے اور فوج کی بدنامی کو کم کیا جا سکے. کیا لکھا؟ سب سے بڑی وجہ 2024 کے انتخابات میں تاریخی دھاندلی اور عوامی مینڈیٹ کی سرے عام چوری ہے جس نے عوام کے غصے کو ابھارا ہے. جس انداز میں ایجنسیاں پری پول دھاندلی اور نتائج کنٹرول کرنے کے لیے سیاسی انجینئرنگ میں ملوث رہیں، اس نے قوم کے اعتماد کو شدید ٹھیس پہنچائی ہے. صرف 17 نشستیں جیتنے والی پارٹی کو اقتدار دے کر اردلی حکومت ملک پر مسلط کر دی گئی ہے. نمبر 1 وجہ الیکشن کی دھاندلی. نمبر 2 عمران خان نے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کہا ہے کہ دوسری وجہ 26ویں آئینی ترمیم ہے. جس طرح 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کو کنٹرول کرنے کی غرض سے ملک میں آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں، اس کے خلاف پاکستانی عوام میں شدید نفرت پائی جا رہی ہے. میرے مقدمات پاکٹ ججز کے پاس لگانے کے لیے ناصر جاوید رانا نے فیصلے کو ملتوی کیا. عدالتوں میں جاری کورٹ پیکنگ کا مقصد ہی یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف مقدمات من پسند ججز کے پاس لگا کر اپنی مرضی کے فیصلے لیے جا سکیں. اس سب کا مقصد میرے خلاف مقدمات میں من پسند فیصلے، انسانی حقوق کی پامالی اور انتخابی فراڈ کی پردہ پوشی ہے تاکہ عدلیہ میں کوئی شفاف فیصلے دینے والا نہ ہو. اس بات تک 3 لفظ میں کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان نے جو استعمال کی اردلی حکومت، پاکٹ ججز اور کورٹ پیکنگ، یہ دوسری عمران خان نے وجہ بتائی ہے. تیسری وجہ عمران خان نے پیکا قرار دیا اور کہا پیکا جیسا کالا قانون ہے. الیکٹرانک میڈیا پر پہلے ہی قبضہ کیا جا چکا ہے، اب پیکا کی صورت میں سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پر بھی قدغن لگا دی گئی ہے. اس سب کی وجہ سے پاکستان کا GSP+ سٹیٹس بھی خطرے میں ہے. انٹرنیٹ میں خلل کی وجہ سے ہماری IT انڈسٹری کو $1.72 ارب سے زائد کا نقصان ہو چکا ہے اور نوجوانوں کا کریئر بھی تباہ ہو رہا ہے. چوتھی وجہ عمران خان نے کہا کہ چوتھی عام وجہ ملک کی سب سے اور مقبول جماعت پر ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ مسلسل جاری ہے. ہمارے لیڈران اور کارکنوں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے 1 لاکھ سے زائد چھاپے مارے گئے، 20,000 سے زائد ورکرز اور سپورٹرز کی گرفتاریاں کی گئی، انہیں اغوا کیا گیا، لوگوں کے خاندانوں کو ہراساں کیا گیا اور تحریک انصاف کو کچلنے کی غرض سے مسلسل انسانی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے جس نے عوامی جذبات کو مجروح کیا. 5ویں بڑی وجہ ملک میں سیاسی عدم استحکام کی بدولت معیشت کا برا حال ہے جس نے عوام کو مجبور کر دیا ہے اور وہ پاکستان چھوڑ کر اپنے سرمایہ سمیت تیزی سے بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں. معاشی عدم استحکام اپنی انتہا پر ہے، گروتھ ریٹ 0 ہے اور پاکستان میں سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہے. کسی بھی ملک میں قانون کی حکمرانی اور عدل کے بغیر سرمایہ کاری ممکن نہیں ہے. جہاں دہشت گردی کا خوف ہو وہاں کوئی سرمایہ کاری کرنے کو تیار نہیں ہوتا. سرمایہ کاری صرف تب آتی ہے جب ملک میں عوامی امنگوں کی ترجمان حکومت قائم ہو، اس کے علاوہ سب کلیے بیکار ہیں. 6ٹھی بڑی وجہ تمام اداروں کا اپنے فرائض چھوڑ کر سیاسی انتقام کی غرض سے تحریک انصاف کو کچلنے کا کام کرنا ہے. اور عمران خان نے پھر لکھا کہ میجر کرنل سطح کے افراد کی جانب سے عدالتی احکامات کی دھجیاں بکھیرنے کا سلسلہ جاری ہے. عدلیہ کے فیصلوں کو جوتے کی نوک پر رکھا جا رہا ہے جس کی وجہ سے پوری فوج پر نزلہ گر رہا ہے. پرسوں ATC کے جج نے عدالت میں میری اہلیہ کو شامل تفتیش ہونے کا حکم دیا، اس کے باوجود کہ وہ آنا چاہتی تھی کسی نادیدہ قوت نے اس کو سبوتاژ کیا. بحیثیت سابق وزیر اعظم میرا کام اس قوم کی بہتری کے لیے ان مسائل کی نشاندہی ہے جس کی وجہ سے فوج مسلسل بدنامی کا شکار ہو رہی ہے. میری پالیسی پہلے دن سے ایک ہی ہے، یعنی فوج بھی میری اور ملک بھی میرا. ملک کی استحکام اور سلامتی کے لیے ناگزیر ہے کہ فوج اور عوام کے درمیان کی خلیج کم ہو، اور اس بڑھتی خلیج کو کم کرنے کی صرف ایک ہی صورت ہے اور وہ ہے کہ فوج کا اپنی آئینی حدود میں واپس جانا، سیاست سے خود کو علیحدہ کرنا اور اپنی معین کردہ ذمہ داریاں پوری کرنا. اور یہ کام فوج کو خود کرنا ہوگا ورنہ یہی بڑھتی خلیج قومی سلامتی کی اصلاح میں فالٹ لائنز بن جائیں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.